नशिस्तें होंगी। स्पीकर का इंतखाब मशावरत के बाद इमरान खान साहब ने सिप्तैन खान साहब को जो कि मेंबर है प्रोविंशियल असेंबली के, उन्हें नामजद किया है। दूसरा मैं समझता हूँ कि जो अदम एतमाद है वो भी उतना ही ज़रूरी है कि हम हज़ारी साहब हैं उनको रुखसत करें और उनकी जगह अपना एक नया डिप्टी स्पीकर मुंतखब करें। कल के इलेक्शन में देखिए, कल के इलेक्शन में बिल्कुल खुफिया रायशुमारी है। हमें अपने मेंबरान पर मुकम्मल एतमाद है और इंशाअल्लाह वो माजी की तरह अपनी पार्टी के साथ खड़े होंगे। जिन्होंने जाना था वो जा चुके, खस कम जहां पाक, उनकी जगह नए लोग मुंतखब होकर आ गए और वो इंशाअल्लाह अपनी पार्टी का और अपने चेयरमैन का उसके फैसले का एहतराम करेंगे। आसिफ अली जरदारी का स्टेटेड एजेंडा है कि मैंने बिलावल जरदारी को मुल्क का वज़ीर आज़म बनाना है। तो अगर वो बिलावल जरदारी को वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं तो वो क्या नून को तक़वियत देंगे या नून को खोखला करेंगे? आसिफ जरदारी ने नून के साथ वो किया है जो उनको आज नहीं कल उसका पता चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, पंजाब में कामयाबी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत साजी का अमल शुरू कर दिया है और आज पंजाब असम्बली ने डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कसरत राय से मंजूर की है। कल स्पीकर पंजाब असम्बली का इलेक्शन होने जा रहा है। खुफिया वोटिंग के जरिए PTI के सिप्तैन खान और PMLN के सैफुल मुलूक खोखर के दरमियान एक सख्त मुकाबले की तवक्को की जा रही है। इमरान खान के ऐलान के बाद आज वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने भी अवामी फलाह के मनसूबे तेज़ी से आगे बढ़ाने का फैसला किया है। लेकिन हुक्मरान इत्तेहाद की गवर्नर राज की धमकियों के बाद मौलाना फजलुर रहमान ये दावा कर रहे हैं कि पंजाब हुकूमत चंद दिन की मेहमान है, इसे जल्द घर भेज दिया जाएगा। पंजाब के मुस्तकबिल के हवाले से नाज़रीन कई सवालात हैं जो जन्म ले रहे हैं। इस सियासी कशीदगी में चौधरी परवेज़ इलाही को किन चैलेंजेस का सामना रहेगा? तरक्याती फलाही मनसूबे कैसे आगे बढ़ेंगे? सियासी तनाव में कमी कैसे आएगी? पंजाब का वफाक के साथ वर्किंग रिलेशनशिप किस तरह से होगा? परवेज़ इलाही की हुकूमत बुज़दार सरकार से कितनी मुख्तलिफ होगी? स्पीकर के इलेक्शन में खुफिया वोटिंग में अपसेट का कितना इम्कान है? और हुक्मरान इत्तेहाद की अब पंजाब के हवाले से क्या हिकमत अमली होगी? ये तमाम सवालात मैं आज के पैनल के सामने रखूंगी। मैं मेहमानों का तारुफ करा देती हूँ। आलिया हमजा साहिबा हमारे साथ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगी। मैं आपको खुशामदीद कहूँगी आलिया हमजा साहिबा। इम्तियाज़ गुल साहब सीनियर तजज़ियाकार हमारे साथ हैं, मैं आपको खुशामदीद कहूँगी इम्तियाज़ गुल साहब। और खेल दास साहब PMLN की नुमाइंदगी करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं, मैं आपको भी वेलकम करूँगी सर। इम्तियाज़ गुल साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। अब चूँकि जो सियासी अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल है, मुआशी बहरान है, इस वक्त मुल्क एक दोराए का शिकार है, मुश्किलात का शिकार है, ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। इम्तियाज़ गुल साहब, आपके ख्याल में अब ये जो पंजाब की सिचुएशन है इसको मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है पंजाब में तब्दीली के बाद कि अब विफाक में शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट जो है वो खासी कमज़ोर हो गई है, आप किस तरह से देख रहे हैं चौधरी परवेज़ इलाही को बतौर CM? किन चैलेंजेस का सामना होगा? क्या आपको लगता है ये जो सियासी बहरान है इसको वो कंट्रोल कर पाएंगे? जी अस्सलाम वालेकुम। देखिए, ये बहरान मेरा ख्याल है कि महज पंजाब की हुकूमत मिलने से हल नहीं होगा, बल्कि इसका लामुहाला हमें इंतखाबात की तरफ जाना है। पंजाब में हुकूमत मिलने का मकसद या असल मतलब है PTI के लिए और Q लीग के लिए यह है कि उन्होंने दोबारा इक़्तिदार हासिल कर लिया है। ये बेसिकली अंडरलाइन करना था। बहसियत मजमूई ये पूरा निज़ाम इस वक्त गैर यकीनी की जद में है और आप देख रहे हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में और रुपए के साथ क्या हो रहा है। तो मेरा अपना ये ख्याल है कि चैलेंजेस भले हों, मौजूद रहेंगे। इस वक्त ज़्यादा प्रेसिंग चैलेंजेस हैं इक़्तिसादी सूरत हाल के हवाले से, और असल इसका हल जो होगा मुझे लगता है और जिसकी तैयारी हो रही है, मेरा ख्याल है दरपर्दा बहुत जो उम्मीदवार हैं इंटरिम गवर्नमेंट के लिए, उबूरी हुकूमत के लिए, उन पे भी नज़र रखी जा रही है। माहिरीन इक़्तिसादियात को तलाश किया जा रहा है कि जो उबूरी हुकूमत का आके हिस्सा बनेंगे। अब वो कब बनते हैं? 5 दिन में ऐलान होता है, 10 दिन में ऐलान होता है, और उससे पहले जो वफाकी हुकूमत है उसके साथ क्या होता है। और क्योंकि अगर वफाकी हुकूमत तब्दील होती है, इंटरिम गवर्नमेंट आती है, इंतखाबात का नतीजे की तारीख का ऐलान होता है, तो उसके साथ ज़ाहिर है ऑटोमेटिकली फिर हमारी जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगी।
تو امتیاز گل صاحب، اگر یہ انٹرم گورنمنٹ میں ظاہر وقت لگے گا، آپ خود کہہ رہے ہیں کہ غیر یقینی کی صورتحال ہے. اگر ہم معاشی طور پر بات کرتے ہیں، ڈالر آپ دیکھ لیں اس کا ریٹ کہاں تک پہنچ چکا ہے. اب یہ جو ساری سچویشن ہے، پنجاب ایک بہت بڑا صوبہ ہے، بڑی جماعتیں جو اس وقت اب ایک طرف حکمران اتحاد کی صورت میں اور ایک طرف پاکستان تحریک انصاف ہے. آپ کے خیال میں اب ان کے درمیان کوئی ورکنگ ریلیشن شپ کی کوئی سچویشن آپ کو نظر آ رہی ہے کہ مل بیٹھ کر مسائل کا حل تلاش کریں؟ کوئی ایک میز پر بیٹھنے کی صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں؟ بظاہر تو نہیں لگ رہا. میرا خیال ہے پی ٹی آئی کے چیئرمین نے تو گزشتہ روز پھر اپنے خطاب میں وہی چور ڈاکو کی رٹ لگائی ہوئی تھی، اور ان کا پھر انہوں نے یہ دہرائی بات کہ ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کا مطلب ہے کہ میں چوری کو انڈورس کر رہا ہوں. تو ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی بھی موڈ میں نہیں ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کو، اور ان کے نزدیک واحد راستہ یہی ہے کہ نئے انتخابات ہوں، ان کو جو اس وقت پذیرائی ملی عوام کے اندر اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ ووٹ، زیادہ سے زیادہ نشستیں حاصل کریں. اور ان کی توقع شاید یہ ہو کہ ان کو 2/3 نہ ملے تو اس کے بہت قریب مینڈیٹ ضرور مل سکتے ہیں اگر اگلے 3-4 مہینوں میں الیکشن ہو جائے. اور میرا خیال ہے کہ دانش مندی کا تقاضا پی ٹی آئی کے نقطہ نظر سے، کیو لیگ کے نقطہ نظر سے شاید ان کے لیے یہی ہوگا کہ نئے انتخابات ہو جائیں تاکہ موجودہ جو ان کی ہمدردی کی سپورٹ کی لہر ہے اس سے فائدہ اٹھایا جائے. کیونکہ اگر پنجاب میں انہوں نے اپنی حکومت کو طوالت دے دی اور یا فیڈرل حکومت انہوں نے رہنے دی تو آہستہ آہستہ اس کو کہتے ہیں پیٹر آؤٹ، یعنی وہ جو آپ کی ایک لہر آئی ہوئی ہے وہ آہستہ آہستہ بیٹھ بھی سکتی ہے اور اس کا آپ کو فائدے کی بجائے نقصان زیادہ ہو سکتا ہے. جی کھیلدار صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کتنی تیار ہے ارلی الیکشن کے لیے جس کی اب بات چیت ہو رہی ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وفاق خطرے میں نہیں ہے؟ دیکھیں بات یہ، اگر یہ جو عمران خان 22 سال سے جھوٹ کا بیانیہ بیچ رہے ہیں اور جھوٹ بول رہے ہیں، اور 3.5 سال حکومت میں تھے تب بھی جھوٹ بول رہے تھے، اب جب وہ اقتدار سے باہر ہے وہ مسلسل اپریل سے قوم سے جھوٹ بول رہے ہیں. اگر عمران خان الیکشن چاہتے ہیں تو اس کے پاس بڑا سمپل سا راستہ موجود ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ پنجاب اگر ہم جیتیں گے 1 منٹ میں پنجاب اسمبلی توڑ دیں گے. تو پہلے تو میں عمران خان کو مشورہ دیتا ہوں، اگر آپ الیکشن چاہتے ہو تو آپ جاؤ کے پی کے کی اپنی اسمبلی توڑ دو، پنجاب کی اسمبلی توڑ دو، پھر آپ بات کرو الیکشن کی. یہ نہیں ہو سکتا کہ چاروں صوبوں میں حکومت موجود رہے اور یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ وفاق جو ہے وہ الیکشن کرا دے. یہ ممکن نہیں ہے. آئینی طور پہ الیکشن کرانا، جب ٹینیور پورا ہوگا تبھی الیکشن ہوگا، اور چاروں صوبوں میں ہوگا اور وفاق میں بھی ہوگا. عمران خان کی خواہش یہ نہیں ہے. عمران خان صرف ایک جھوٹا بیانیہ ہے اور وہ روزانہ کی بنیاد پہ کھیلتا ہے. میں سمجھتا ہوں، میں سیدھی سی بات کروں، اگر عمران خان کی الیکشن کو، یہ آپشن عمران خان کے پاس ہے تو جا کے کے پی کے والا کارڈ بھی کھیلے اور پنجاب کا بھی کارڈ کھیلے. تو عمران خان اگر الیکشن چاہے گا تو مجھے یہ بتا دیں، عمران خان صاحب یہ کارڈ استعمال کر لیتے ہیں، صوبائی اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں، تو آپ کی کیا تیاری ہے نون لیگ کی؟ پاکستان کو کیا دیا ہے؟ آج پاکستان جس بھنور میں پھنسا ہوا ہے، کیا ابھی تباہی رہی ہے جو آپ کرنا چاہتے ہیں اس ملک کی؟ تو آپ کو کیا قوم دوبارہ آپ کو ووٹ دے کے بھیجے گی؟ آپ جب سے نکلے ہو تب سے کہہ رہے ہو سری لنکا بن جائے گا، پاکستان کو سری لنکا بنا دیں گے. آپ جب حکومت میں تھے آپ ملک کی تصویر جو انٹرنیشنل دیوالیہ کی پیش کرتے تھے کہ پاکستان دیوالیہ ہے، تو دنیا نے آپ سے آنکھیں پھیر لی. آپ کو کوئی بھی دیوالیہ، اگر میری اور آپ کی کوئی کمپنی دیوالیہ ہو رہی تو مجھے بینک پیسے نہیں دے گی. تو آپ دنیا میں تب جب حکومت میں تھے تب بھی یہی بیانیاں بتا رہے تھے. آج آپ ہر روزانہ کے سری لنکا بن جائے گا. بھائی آپ ملک کے خیر خواہ ہو، ملک کے دشمن ہو، کیا ہو؟ آپ بتاؤ ہمیں کہ آپ یہ روزانہ کی بنیاد پہ ایسی باتیں کرتے ہیں ملک کے خلاف کہ خدا نخواستہ اس ملک کے اتنے ٹکڑے ہو جائیں گے، اس طرح یہ معیشت تباہ ہو جائے گی. تو آپ نہ ڈیلیور کرنے کی بس کی بات نہیں ہے. آپ نے 3-4 فنانس منسٹر تبدیل کر دیے. آپ کے پاس وہ ٹیم نہیں ہے جو اس ملک کو بھنور سے نکال سکے. پر بھی وہی بات ہو رہی ہے نا. آپ بھی بڑے بڑے دعوے کر کے آئے تھے، مہنگائی مارچ کیا جب آپ اپوزیشن میں تھے، لیکن ابھی کچھ کنٹرول تو نہیں کر پائے. مہنگائی مزید بڑھ گئی ہے، عوام کے لیے تو مشکلات میں اضافہ ہی ہوا ہے. خبریں یہ بھی ہیں کھیلدار صاحب کہ نون لیگ میں بھی کوئی دراڑ کی سچویشن ہے. ایک دھڑا کہتا ہے کہ ارلی الیکشن ہو، ایک دھڑا کہتا ہے ارلی الیکشن نہیں ہو. کیا یہ بات درست ہے؟
دیکھیں آپ کا سوال جو پہلا سوال ہے وہ آپ کا بڑا ویلڈ ہے، اور آپ کی یہ سب آج آپ کی جو پوچھ رہی ہیں کہ آپ نے کیا اچیومنٹ کی ہے. پہلی بات تو میں آپ کو بتاؤں کہ ہم یہ نہیں کر کے انہوں نے تباہی کر دی تو ہم بھی تباہی کریں گے، نہیں، ہم پاکستان ٹھیک کرنے کے لیے آئے. ہمارا بیانیہ ریاست کو بچانے کا ہے. تو پہلی جو ہمیں کامیابی ہوئی ہے میں آپ کو بتاؤں وہ یہ تھی کہ ہم نے پاکستان کو عمران کی نااہلیوں کی نالاکیوں کی وجہ سے ڈیفالٹ کی طرف جا رہا تھا، وہ ہم نے روک دیا ہے. ڈیفالٹ پاکستان انشاءاللہ نہیں ہوگا. یہ ملک ہمارا آگے بڑھے گا، ترقی خوشحالی پہ آئے گا. ڈیفالٹ کوئی سوچ بھی نہ سکے کہ اس ملک کو، اگر اس ملک کو خطرات ہیں تو وہ عمران خان اور اس کی سیاست اور اس کی پالیسیز کی وجہ سے ہے، اور ہم نے یہ کامیابی کر لی ہے. اب ہم پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو اسٹیبل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. عمران خان روزانہ کوئی نیا بحران، کسی جا کے اداروں میں بیٹھ جانا، کبھی سپریم کورٹ میں بیٹھ جانا، غیر یقینی کی صورتحال کر کے لوگوں کو کنفیوز کرنا قوم کو چاہتا ہے. تو ہم انشاءاللہ ہم یہ نہیں کہیں گے عمران نے تباہی کی ہم اچھا نہیں کریں گے، ہم اچھا کریں گے. ہمارا ریکارڈ پہلے بھی 13 سے 18 تک کا بھی موجود ہے، تو ہم پاکستان کو ٹریک پہ لے کے آئیں گے. رہی بات جو آپ نے مسلم لیگ نون کی کہی کہ 2 بیانیوں کی، دیکھیں کل پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی جو اسمبلی کے فلور پہ اس نے اسپیچ کی، اس نے کافی چیزیں پہلی دفعہ کھل کے کی ہے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو پہلے بھی وزیر اعظم بنانے کی 30 سال سے یہ کوشش ہو رہی تھی، مجھے آفرز بھی آئی، تو تب بھی شہباز صاحب نے وہ قبول نہیں کی. اگر اس وقت ہم اقتدار میں ہیں یا شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ بنے، وہ نواز شریف صاحب کی اس میں فیصلہ تھا، پارٹی کا مشترکہ فیصلہ تھا، سب اتحادیوں کا مشترکہ فیصلہ تھا. ہم نے صرف اس ملک اور قوم کے لیے اپنی سیاست کو ایک طرف رکھا ہے، ریاست کو ترجیح دی ہے. تو میرے خیال میں پوری پارٹی شہباز صاحب کے پیچھے کھڑی ہے، وزیر اعظم کے پیچھے کھڑی ہے. مریم نواز صاحبہ دیکھیں بار بار آ کے اس حکومت کو ڈیفینڈ کر رہی ہے. تو آپ کو کہاں پہ اختلاف نظر آ رہا ہے مجھے بتا دیں، کہیں اختلاف کی بات ہو، کسی نے اس حکومت کو سپورٹ نہ کیا ہو. کسی ڈیفرنٹ باتیں کرتے ہیں. نواز شریف صاحب کا میاں جاوید لطیف صاحب نے بھی کہا کہ نواز شریف صاحب آئیں گے، کیمپین کریں گے. خیر میرا یہ ٹاپک نہیں ہے، میں آگے بڑھتی ہوں. عالیہ حمزہ صاحبہ، اب جس طرح سے آپ نے کھیل داس صاحب کی گفتگو بھی سنی ہے، تو رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی یہی مطالبہ کیا ہے کہ اگر الیکشن کرانے ہیں تو پہلے صوبائی حکومتوں کو تحلیل کیا جائے. تو کیا یہ پوائنٹ اٹھایا جا رہا ہے کہ اس کا مطلب ہے پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب سنجیدہ نہیں ہے، ارلی الیکشن کا مطالبہ تو کر لیتے ہیں، بات کر لیتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی اس کی طرف بڑھتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ سنجیدہ ہیں اور جو مطالبہ ہے رانا ثناء کا بھی، کھیل داس صاحب بھی بات کر رہے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف پھر کب صوبائی اسمبلیاں تحلیل کرے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو دعا. سب سے پہلے تو میں ذرا ان کی ساری باتوں کا جواب دے دوں. عمران خان کا بیانیہ، انہوں نے کیا کیا، ان کی شہباز سپیڈ، تھوڑا سا میں ذرا اس کے اوپر بتا دوں. گروتھ 6%، ڈالر 178 روپیز کا، پیٹرول 150 روپے کا، ریکارڈ ایکسپورٹ، ریکارڈ ریمیٹنسز، ریکارڈ ٹیکس کلیکشن، ریکارڈ موٹر سائیکل کار ٹریکٹر سیل، بجلی 17 روپے یونٹ کی، لوڈ شیڈنگ 0. اس پر یہ کہہ رہے ہیں ہمارا ملک ڈیفالٹ کر رہا تھا اور عمران خان تو ملک کو تباہ کر کے چلا گیا. آج جو ان کی گروتھ کے فگرز آ رہے ہیں وہ 3% سے بھی کم ہے. ڈالر 245 روپے کا بھی اوپن مارکیٹ میں نہیں مل رہا، پیٹرول 250 کا ہے، لوڈ شیڈنگ 12 گھنٹے کی ہے، صنعت کار رو رہا ہے، کسان رو رہا ہے. بجلی آج انہوں نے 10 روپیہ پر یونٹ بڑھا دی ہے اور تقریباً 40 روپے کا یونٹ ہو چکا ہے. اور یہ یہاں پر آ کر مجھے بھاشن سنا رہے ہیں، مطلب کہ سٹاک مارکیٹ شہباز سپیڈ سے گر رہی ہے، جو ڈالر ہے وہ شہباز سپیڈ سے بڑھ رہا ہے. یہاں پر باقی جو حالات ہے رول دیا انہوں نے عوام کو، اور یہاں پر آ کر عمران خان کا بیانیہ ابھی جوتے مار کے 17 جولائی کو عوام نے انہوں نے ان کو حلقوں سے باہر نکال دیا. ان کا عمران فوبیا ہی نہیں ختم ہوتا. آج وہ کل ان کا جو وزیر اعظم ہے، کیا میں اس کی سناؤں، وہ کیا کہانیاں سنا رہا تھا، رو رو کے اس نے پورا اسمبلی کا فلور سر پہ اٹھا لیا تھا. میرے بیٹے کو اقتدار سے کیوں نکالا؟ یہ کیا لوگ ہیں؟ عمران خان کا انہوں نے خطاب سنا تھا اور اپنے وہ بیکاری وزیر اعظم کا خطاب سنا تھا. عمران خان کل معاشی پالیسی، خارجی پالیسی، ایک پلان پہ خان صاحب نے بات کی ہے، اور وہاں پر وہ اسمبلی کے فلور کے اوپر بیٹھ کر رونے ہی نہیں ان لوگوں کے ختم ہو رہے. اقتدار میں آپ دھوس دھاندلی سے آئے، آپ یہاں پر آ کر عوام کے اوپر مسلط ہوئے. اکثریت نہیں تھی، آپ کی اقلیت تھی، اور بہانہ کیا تھا؟ مہنگائی ختم کرنے آئے. مہنگائی آپ کی 40% پر پہنچ گئی ہے جو 11% کے اوپر تھی. آج بھی ان کو لگ رہا ہے کہ انہی کو حکومت کرنے کا حق تھا. روز یہ آ کر یہ کہتے ہیں ریاست بچانی ہے. ریاست تو آپ نے رول دی. آج آپ
$8 बिलियन अपने 4.5 महीने के अंदर इस मुल्क के झोंक के, अभी आपने $2.3 बिलियन का चाइनीज कर्जा लिया था और उसके बाद आज फिर वही हालत है कि यहाँ पर ब्लूमबर्ग आकर कह रहे यू आर एट द वर्ज ऑफ बैंक्रप्सी, चौथे नंबर के ऊपर है आप। यहाँ पर आगे बढ़े थे आज आपने सिर्फ एक सेकंड, सिर्फ एक मिनट में जरा लास्ट बात करूं। आज यहाँ पर पूरा बलोचिस्तान आपने हालात देखे, सारी बलोचिस्तान की पार्टियां हुकूमत के अंदर है, BNP हुकूमत के अंदर है, बाप हुकूमत के अंदर है, असलम बोतानी हुकूमत के अंदर है, सारे इनके साथ बैठे हुए हैं। वहां पर बलोचिस्तान में सैलाब का हाल देखा है, जैसी जैसी दर्दनाक तस्वीरें आ रही हैं। यहाँ पर ये क्या PDM क्या इनके 16 इत्तेहादी जमातें जो हैं वो सर जोड़ के बैठी हैं कि हमने अपना इक्तदार कैसे बचाना है, अल्लाह को माने। और फिर आप ये जो बात करी थी इनकी पार्टी के अंदर ये सिर्फ दिखाने को गुड कॉप बैड कॉप खेलते हैं। यहाँ पर एक इनका वो कभी कभी मैं आपको ये बताऊं, ये बिल्कुल एक ही है, एक पांव पकड़ता है, एक गले पकड़ता है, एक जो है वो आकर कहता है मैं इनकी तरफ आपको ये बता दूं। आज ये जो सारी कहानियां, जी बताएं आप क्या कह रही हैं? जी मेरा सवाल यही था, जो राना सना ने मुतालबा किया है कि इमरान खान साहब नया इलेक्शन कराना चाहते हैं तो पहले सूबाई हुकूमतों को ख़त्म कर दें, तो फिर कब तहलील कर रहे हैं? क्या अच्छा। फिर जो बात हो रही है कि इमरान खान साहब सिर्फ कहते हैं अर्ली इलेक्शन के लिए लेकिन सीरियस नहीं है। अच्छा मेरी एक बात सुनिए, कौन है राना सनाउल्लाह, क्या ताल्लुक है उनका तहरीक इंसाफ से, एंड हु इज ही टू आस्क अस? कौन है वो? एक कातिल आला मॉडल टाउन में जो अभी कन्विक्ट होने वाले हैं, बहुत जल्दी ही उनकी बारी आने वाली है। अभी तो 25 मई, तो आपने अपने दौरे हुकूमत में उनको सजा क्यों ना दी? एक सेकंड तो आ गया है ना दौरे हुकूमत, अब इन सब की सजाओं का तो शुरू हो गया है ना। जो पंजाब के अंदर इन्होंने जुल्म सितम किया, हमारे लोगों के ऊपर इन्होंने पर्चे कटवाए, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किए। मतलब हम अवाम का मैंडेट लेकर आए KPK में भी और पंजाब में भी, और हम आकर आज ये रो रहे हैं कि हम आकर असेंबलियां तोड़ दें। भाई हमारी मर्जी, हमारी स्ट्रैटेजी, हम जो मर्जी करें। अब आप क्यों घबरा रहे हैं जब आपकी टेरिटरी इस्लामी जमहूरिया इस्लामाबाद रह गई है? मुझे तो इनकी समझ में नहीं आती है कि राना सनाउल्लाह ने कह दिया हम असेंबलियां तोड़ दें। भाई क्यों? 4.5 साल से आप एक हुकूमत के ऊपर मुसल्लत है। आज अगर इमरान खान आया है तो पंजाब के लोगों को कोई सुख का सांस लेने देंगे। नहीं आलिया साहिबा, अर्ली इलेक्शन की बात खान साहब ही करते हैं ना, आपकी जमात ही करती है कि अर्ली इलेक्शन होने चाहिए। मैं वही बात कर रही हूँ, बिल्कुल होने चाहिए। जहां पर इन्होंने रिजीम चेंज ऑपरेशन किया है, जिस असेंबली के ऊपर, जिस असेंबली को इन्होंने मकबूजा असेंबली बनाया, जहां पर अमेरिका की कठपुतलियां मुसल्लत है, और वहां उस असेंबली को इन्होंने इस्लामी जमहूरिया अमेरिका की असेंबली बनाकर रख दिया। बिल्कुल होने चाहिए, करे। आप कह रही हैं कि भी इनके इत्तेहादी भी इन्हें छोड़ेंगे और फ्रेश इलेक्शन भी अनाउंस होंगे। और मैं आपको ये बता रही हूँ बिल्कुल देर नहीं है। ये जो इनके आप ये जो PDM के रोज इजलास देख रहे हैं, ये जो आप इनका रोना धोना देख रहे हैं, ये क्यों इमरान खान पे डालना चाहते हैं अपना वो कि इमरान खान असेंबलियां तोड़े तो ये होगा? क्यों इमरान खान असेंबलियां तोड़े? नेशनल असेंबली टूटेगी, नेशनल असेंबली के फ्रेश एंड फेयर इलेक्शन होंगे। हम 5 साल का इंशाल्लाह ताला 2/3 मेजॉरिटी के मैंडेट लेकर आएंगे, और उसके बाद क्यों हम इनकी बातों पे डिक्टेशन लेंगे और हम इन्हें बताएंगे सियासत घूमती है इस वक्त पाकिस्तान की इमरान खान और PTI के गिर्द। और मैं आलिया साहब आपकी तरफ दोबारा अब तो इनको मानना पड़ेगा। ठीक है, और ठीक है। उनको हम मैं क्विकली इस सिचुएशन पे इम्तियाज गुल साहब आपका कमेंट लेना चाहती हूँ। ये अब जो हमारे मुल्क में बदकिस्मती से ये सियासी माहौल बन गया है, इम्तियाज गुल साहब, इंतकाम की सियासत, अब एहतसाब भी करना है तो उसमें भी जाहिर है कोई किसी चीज़ को मानता नहीं है। आपको लगता है, अभी आप दोनों की गुफ्तगू सुन रहे थे, दोनों बड़ी जमातें हैं, हुकूमत में हैं, कुछ मामलात आगे बढ़ते हुए आपको नज़र आते हैं, या क्या नज़र आ रहा है कि इनको क्या वाकई आवाम का दर्द है या नहीं? इन्हें अपना दर्द ज़रूर है, इन सबको जितने भी बड़े लोग हैं, और उसमें जो आपने कहा कि इंतकाम की सियासत है, मैं कहता हूँ इसके साथ साथ मुनाफकत की और बेउसूली की भी सियासत है। वो आलिया साहब ने मेरे ख्याल इसका जवाब तो वो दिया कि बड़ी सीधी सी बात है कि क्या वो समझते हैं कि PTI अपनी सियासी हिकमत अमली इन लोगों के कहने पे बनाएगी? एक ऐसे जमात है जिसको आपने देखा पंजाब में, ये लग रहा था कि कोई पंजाबी फिल्म चल रही है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने मिसाल के तौर पे इनको कहा कि आप सिर्फ ट्रस्टी चीफ मिनिस्टर, और अगले दिन उन्होंने 61
61 वज़ीरों की एक काबीना बना डाली कि इतना बड़ा उन्होंने तौहीन अदालत की, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया। तो मैं समझता हूँ कि पोलराइजेशन इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि इसमें वाहिद हल यही है कि सब लोग वापस चले जाएं मैंडेट के लिए अवाम के पास, और फिर देख लें कि अवाम किसको मुंतखब करते हैं, उसके मुताबिक हो सकता है उसके बाद कोई सूरत बन जाए मिल बैठने की। क्योंकि अगर तो पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम है तो उसमें जाहिर है कि आपको मिल मिला के जब जो लेजिस्लेशन कानून साजी होती है उसके लिए आपको चाहिए होते हैं नंबर्स दरकार होते हैं, 2/3 मेजॉरिटी अगर आपने आइन में तब्दीली करनी है तो फिर मिलजुल के ही चलना होगा। लेकिन एक बात थी जो बार बार होता है कि आप अदालतों में चले जाएं, नैब था, FIA था, ये सबको पता है कि नैब कि क्या हैसियत थी, कितना करप्ट वो इदारा था। आपको पता है कि निचले लेवल पे अदालतें कितनी करप्ट हैं। ये बड़े बड़े लोग जिनके अरबों के जिनके केसेस होते हैं वो 2, 4, 5, 10 करोड़ रुपए देते हैं प्रोसिक्यूटर्स को और अपने मुकदमे लटका देते हैं, नहीं उनको सजाएं होती हैं। हालांकि ऐसी ऐसी होशरुबा दास्तानें हैं बड़े बड़े सियासतदानों के हवाले से कि लोगों को यकीन नहीं आएगा, लेकिन उनकी कन्विक्शन नहीं हो पाती, इसलिए कि ये वाइट कॉलर क्राइम होता है। वाइट कॉलर क्राइम पहली तो बात है कि उसको कंक्लूड करना, उसके किसी नतीजे पर पहुंचना, साबित करना मुश्किल होता है। दूसरा, इन्होंने प्रोसिक्यूटर्स खरीदे होते हैं, जो सरकारी वकील है वो खरीद के ये अपने मुकदमे फिर लटका देते हैं। मीनवाइल उनकी हुकूमत आ जाती है और केस टोटल खत्म हो जाते हैं। आपने देखा नहीं 16 अरब रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग का केस का क्या हुआ? तो जिस दिन यानी उनकी फिर जुर्म आयद होनी थी उस दिन वो वज़ीर आज़म बन गए वो साहब। तो जिस मुल्क में अगर इंसाफ इस तरह खरीदा जाता है कि लाहौर हाई कोर्ट के आप 12 जजों को हाउस बिल्डिंग का कर्जा दे दें, भाई किस मुल्क में होता है? वजारत खजाना है उनकी पंजाब की, ये तो आवाम का पैसा है। आपने उन जजों को कैसे कर्जे दे दिए, 12 के 12 जजों को, जिनकी अपनी तनख्वाहें माहाना 10, 12, 13 लाख रुपए बनती हैं। ये लोग इस तरह से इंसाफ खरीदते हैं, इस तरह से अदालती हिमायत खरीदते हैं, और इसीलिए कहते हैं कि हाँ हमारे खिलाफ अगर आपके पास कुछ है तो आप अदालतों में चले जाएं। बिल्कुल आपके बारे, और ये भी बड़े अफसोस की बात है कि हम अपनी सियासत में इदारों को लेकर आ जाते हैं और फिर जो इदारों की एक फंक्शन है उस पर भी हम सवालिया निशान उठा देते हैं। अब हम सवाल ये भी रखेंगे कि अब क्या जो इत्तेहादियों के साथ राब्ते हो रहे हैं, शेख रशीद साहब ने भी कहा कि तहरीके अदम एतमाद भी आ सकती है, क्या कोई एक और तहरीके अदम एतमाद आ सकती है? क्योंकि हम अर्ली इलेक्शन पर बात तो कर रहे हैं। ब्रेक ले रहे हैं नाज़रीन, ब्रेक से वापस आते हैं और हम ये जो नई तहरीके अदम एतमाद की बातें शुरू हो गई हैं इस पर बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। खेलदास साहब, अब शेख रशीद साहब ने कहा कि नई तहरीक अदम एतमाद भी आ सकती है। PTI ने आपके इत्तेहादियों से राब्ते भी शुरू कर दिए हैं, खबरें ये भी आ रही हैं और ये भी खबर है कि MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान भी कुछ इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। अब इस सारी सिचुएशन में नून लीग किस तरह से अपनी गवर्नमेंट को बचाएगी? देखें, मुझे आप बताएं और मैं कौम के सामने सवाल रखता हूँ। इमरान खान साहब और उसकी पार्टी हुकूमत MNA सारे इस्तीफ़ा दे चुके हैं और किस तरह वो अब थूक कर चाटेंगे जैसे पहले वो थूक कर चाटते हैं, यू टर्न लेते हैं, क्या दोबारा इस तरह का फिर करेंगे? मैं समझता हूँ कि स्पीकर साहब को फौरी तौर पे इनके इस्तीफ़ाएँ कबूल करनी चाहिए और इनको जो उन्होंने फ़ैसला किया है या ये झूठी इस्तीफ़ाएँ थी जो इनको आना पड़ेगा तो ये नहीं आएंगे। अगर अब कौम के सामने इनको एक दफ़ा लाया जाए कि ये इस्तीफ़ा जाली थी या असली थी, तो मेरे ख्याल में ये फ़ैसला स्पीकर साहब को करना पड़ेगा। और अदम एतमाद एक आइनी कानूनी रास्ता है, हमने भी किया। हमने जब किया तब कहा गया कि अमेरिका की साजिश थी, तो इमरान खान किसके कहने पे अदम एतमाद करेगा? क्यों करने जा रहे हैं और क्यों ये फिर नया बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है? तो मैं समझता हूँ इमरान खान के पास कोई कार्ड नहीं बचा है सिवाय झूठ के। एक ही कार्ड है उसका, वो है झूठ। वो बिक रहा है जितना दिन बिके, मगर मैं समझता हूँ झूठ ज़्यादा नहीं चल सकता। उसकी पंजाब उन्होंने आपसे लिया, पंजाब उन्होंने आपसे लिया, दोबारा आपने उनसे लिया, दोबारा उन्होंने आपसे ले लिया, तो उनका झूठ अगर आप जिस तरह कह रहे हैं तो ज़्यादा मजबूत हो गया। फिर पंजाब में किसकी हुकूमत है आज? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। वो उनके पार्टनर हैं, उनके साथ हैं, इत्तेहादी हैं क्यू लीग के। अगर परवेज़ इलाही नहीं, मैं आपको बताऊं, पंजाब में देखें क्यू लीग के चौधरी शुजा साहब सरबराह है, उसने तो खत लिख के ये बता दिया था कि हम वोट नहीं दे रहे हैं उनको।
पंजाब में इस वक्त डाकू राज है, और डाकू राज आप बताएं, रात को 2 बजे पूरा पाकिस्तान सोया हुआ था, सदर पाकिस्तान ने उसे हलफ लिया। यही वारदात डाकू भी करते थे, हम जब छोटे होकर बड़े हुए देखते हैं कि रात को डाकू आके डाका डाल दे। पंजाब के मैंडेट पे डाका लगाया गया, तो और ये आज नहीं लगाया गया, ये 2018 की इलेक्शन में नून लीग को मैंडेट दिया था पंजाब की आवाम ने। तो ये इमरान खान पंजाबियों, सराइकियों और सूबे से, सबसे पाकिस्तान के बड़े आबादी वाले सूबे से एक इंतकाम ले रहे हैं। उनकी पहले बुजदार को मुसलत करके 3.5 साल की नाअहली और उनकी बेड गवर्नेंस ने पंजाब को तबाह कर दिया। फिर जब हमजा साहब आए हैं, वजीर आला बने हैं, 197 वोट लेकर, उस लाडले ने कबूल नहीं किया और उस हुकूमत को चलने नहीं दे रहे थे। हमजा शहबाज फिर भी 2 काम बड़े कर गए पंजाब की आवाम के लिए, जितना भी उसको वक्त मिला है 2 काम वो करके गए। एक, उन्होंने मुफ्त दवाइयाँ कैंसर की और जितनी भी अमराज की उसने आवाम के लिए खोल दी। दूसरा, मुफ्त बिजली 100 यूनिट की, जिसके खिलाफ ये इलेक्शन में वो रुकाया गया, जिसकी मुखालफत इन्होंने की। ये नहीं चाहते कि पंजाब की आवाम तरक्की करे, क्योंकि इमरान खान को पंजाब की आवाम ने 2018 में रिजेक्ट किया था। तो ये वो इंतकाम पंजाब से ले रहे हैं। तो मैं समझता हूँ ये डाकू राज है आज। ना पीटीआई की गवर्नमेंट है, ना क्यूलीग की है, ये डाकू राज है जिसका ये बनी गाला से चलाया जा रहा है। और आप देख रही हैं, डाकू राज आते ही डाकू ने, जो पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, उसने डाकू रानी जो दुबई में बैठी हुई है, जो बनी गाला में बैठी, उनके डाके जो लगे थे, उनकी जो इंक्वायरी अफसरान कर रहे थे, उनके खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर दी, उनको ओहदों से हटा दिया गया। ये कौम देख रही है, ये कौम देख रही है इसके सादिक और अमीन की वारदातें देख रही है पंजाब। ठीक, आलिया हमजा साहिबा, इमरान खान साहब तो कहते हैं डाकुओं से बातचीत नहीं हो सकती है, शफाफ इलेक्शन के बगैर सियासी इंतशार का खात्मा मुमकिन नहीं, वो ये भी कहते हैं। तो अब ये जो उन्होंने बाएतमाद इलेक्शन कमीशन के क़याम का मुतालबा किया है, वो किस तरह से मुमकिन होगा? आप लोगों ने इस्तीफ़े दिए हुए हैं, पार्लियामेंट में आप जाते नहीं हैं, डाकुओं के साथ आप बातचीत नहीं करना चाहते, तो फिर ये बाएतमाद इलेक्शन कमीशन का क़याम अमल में कैसे आएगा? अच्छा, 2-3 चीज़ों पर मैं पहले बात कर लूँ। इन्होंने कहा ना डाकू राज, मुझे एक बात बताइए, जिसको डाकू कह रहे थे उसकी तो ये मिन्नतें कर रहे थे कि हमारे कैंडिडेट बन जाओ। वो जो आसिफ अली जरदारी जो इनकी बी टीम बन चुके हैं, वो तो जाकर चौधरी शुजात हुसैन के पास बैठे हुए थे कि इनको मेरी तरफ से वजीर आला नॉमिनेट करा दो। और फिर डाका तो अवाम के मैंडेट के ऊपर 9 अप्रैल की रात को डला था, जब इन डाकुओं ने आके पूरी मकबूजा असेंबली बना दी थी। फिर ये जो बात करें, मेरे भाई शायद भूल रहे हैं, बिजली के बिलों का रिलीफ मैं आपको बता दूं, माशाल्लाह से इनके वो जो भिखारी वजीर आजम है, शायद इनको भी नहीं पता कि अभी इस वक्त अवाम जो है एहतजाज करी है कि बिजली के बिलों में जो इन्होंने सेल्स टैक्स ऐड कर दिया है। आज ताजिर एहतजाज करें, आज अवाम एहतजाज करें। 1 यूनिट वाले बंदे का भी बिल 1500 2000 से 1 यूनिट वाले बंदे का बिल नहीं आ रहा, इतना सेल्स टैक्स उन्होंने लगा दिया। फिर ये जो बता रहे हैं इनके डाके की वारदातें बहुत बड़ी हैं, इनके डाके की वारदातें $8 बिलियन, उसका जवाब दें ये कहां पर झोंक कर गए हैं, जो मुल्की खजाने में से ये कम करके गए हैं। अब ये नया डाका जो मिलकर मिस्टर 10% के साथ लगा रहे हैं स्टेट ऑन्ड ऑर्गेनाइजेशन को, ओने पोने OLX पर ये पाकिस्तान को बेचने लगे हैं। $2 बिलियन का ये सौदा करके मेरे मुल्क को गिरवी रखने लगे, जो जिनकी वर्थ तकरीबन कोई $5 बिलियन की है। कोई इनसे पूछने वाला है? वहां जाकर तारिक फादमी जो इनका SAPM है, वो वहां जाकर अमेरिका से इमदाद की भीख मांग रहे हैं। यहाँ पर आकर इनका जो फॉरेन मिनिस्टर है वो ये कह रहे हैं मुझे तो पता ही है जिस डाकू रानी की ये बात करें ना, एक आखिरी मैं बात कर दूं, खोर की छतरी के नीचे जो है पेश होकर किसको क्या की बात कर रहा हूं, बता दो। अब मैं भी उसी डाकू रानी की बात कर रही हूँ जो डाकू रानी आपको जलील कराने के ऊपर है, जो इदारों की छतरी के नीचे फिर रही है, लेकिन इदारों को ही यहाँ पर बदनाम करने के उसके ऊपर है। और मैं इनको ये बता दूं, ये जो मर्जी कर ले, इस्तीफे इन्होंने कबूल कर देते ना, 3.5 माह पहले ये कबूल कर लेते, तनख्वाहें इन्होंने हमारी रोकनी
بنی تھی 3.5 مہینے سے یہ روک کے بیٹھے ہوئے پارکس انہوں نے روکنے تھے, حالانکہ استعفے انہوں نے قبول نہیں کرنے. اب آپ یہ دیکھیں کتنی جلدی ان کو لگ رہا ہے جب ان کا اقتدار خطرے کے اندر ہے. کہیں آپ نے 200 پریس کانفرنسیں ہوئی پچھلے ایک ہفتے کے اندر, کہیں آپ نے سنا عوام کی کوئی بات کی ہو, عوام کو ریلیف دینے کی کوئی بات کی ہو؟ یہاں پر آ کر عمران فوبیا, باقی ان کو پیرنی, ان کو اپنی پیرنی وہ مائی گلاسی یاد نہیں ہے جو ہر جگہ وہ پوری اپنی گلاس لے کر پھر رہی ہوتی ہے. ان کا اپنا بھکاری وزیر اعظم 10,000 کے جو تعویذ لے کر وزیر اعظم بننے کے چکر میں پھر رہا ہوتا ہے. ان کو کچھ یاد نہیں آتا, ان کو عوام یاد نہیں ہے. عوام سوال کا جواب دیں, سوال کا جواب دیں. آج بلوچستان کی تصویریں آ رہی ہیں, میں آپ کو بتا دوں میرے بھائی, جو بلوچستان کی تصویریں آ رہی ہیں یہ آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے, ہانٹ کرنے کے لیے کافی ہوں گی. 3.5 ماہ کے اندر جو آپ نے عوام کو رلا دیا ہے, عوام یہ بھولنے کو تیار نہیں ہے. آپ کے اقتدار کے دن گنے جا چکے ہیں. جلدی سے الیکشن میں جائیں, عوام کے مینڈیٹ کا صحیح ہے. امتیاز گل صاحب, رہنے سے کچھ نہیں ہوگا. میں یہ سوال کر رہی تھی, عمران خان صاحب نے جو مطالبہ کیا ہے الیکشن کمیشن کا, شفاف الیکشن کا, آپ کو لگتا ہے یہ ڈاکو کی بازگشت میں شفاف الیکشن کی طرف کس طرح سے بڑھیں گی یہ سیاسی جماعتیں؟ جی بڑا مشکل ہوگا, کیونکہ ان کو تو تمام جماعتوں کا اس پہ کنسنسس چاہیے چیف الیکشن کمشنر کا. میں نہیں سمجھتا کہ چیف الیکشن کمشنر اتنی آسانی سے تبدیل ہوں گے. لگتا ہے کہ سب جماعتوں کو انہی کے تحت انتخابات قبول کرنے پڑیں گے. البتہ جس انداز میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی نے ابھی بائی الیکشن کے انتظامات کیے تھے, اسی طرح کے اگر اقدامات یہ قومی الیکشن میں بھی کریں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت زیادہ وہاں پہ گڑبڑ ہو سکتی ہے. اور ویسے بھی اگر عوام کی بہت بڑی تعداد کسی ایک جماعت کے ساتھ ہو تو اس کو مینیپولیٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو میرا خیال ہے یہ چیف الیکشن کمشنر کے ہٹنے کی یا استعفے کی گردان کی بجائے پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ جو آرگنائزیشن ہے اس دن کے, یعنی پولنگ کے دوران, پولنگ سے پہلے, کہ کس طرح مانیٹر کیا جائے تمام پروسیس کو, اس پہ میرا خیال ہے زیادہ توجہ دینی چاہیے. اور اگر سسٹم کے اندر سے کوئی ان کی مخالفت نہ ہو تو اتنا پھر میرا خیال ہے ان کا کام مشکل نہیں ہوگا. ان کو جو مینیپولیشن کا یا فراڈ کا ڈر ہوتا ہے وہ میرا خیال ہے کم سے کم ہو جائے گا. چلیں اسی پہ بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. کے لیے تیار ہے دعا. میں آپ کو یہ بتا دوں, یہ جو بات کریں نا ممنوع فنڈنگ, اصل میں اب ان کے پاس کچھ رہا نہیں ہے, تو اس لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فنڈنگ کا بالکل جی فیصلہ کریں, تینوں پارٹیوں کا فیصلہ کریں, کس پارٹی نے کس سے فنڈ لیا, اسامہ بن لادن سے کس نے فنڈ لیا, کس کے باپ اور بیٹے کے درمیان ٹرانزیکشنز ہوتی نہیں ہیں, کہاں پر ٹھیکیدار منی لانڈررز پیسے ڈالتے رہے ہیں, کس پارٹی کے فنڈ کے اوپر, سارا کچھ سامنے آنا چاہیے. پھر آج یہ جو ٹویٹس کی گئی ہیں وہ ڈاکو رانی کی طرف سے, اسرائیلی ایجنٹ, تو میں بتا دوں اسرائیلی ایجنٹ کون تھے. اسرائیلی ایجنٹ وہ تھے جن کی حکومتوں کے اندر اسرائیل کے اندر ڈیلیگیشنز جاتے رہے تھے, اور جن کی سربراہی میں جاتے رہے تھے وہ مولانا فضل الرحمان تھے. ابھی ایک ڈیلیگیشن گیا تھا اسی حکومت کے انڈر اسرائیل بات کرنے کے لیے, اور بھارتی ایجنٹ وہ ہیں جن کو ساڑیاں ملتی رہی تھیں, جو تحفے تحائف آپس میں مودی کے ساتھ ایکسچینج کرتے رہتے, جو سچن دندال کو مری کا ویزا دلاتے رہے تھے, اور ابھی بھی جو آتے ہی جنہوں نے ٹریڈ منسٹر جو ہے وہ انڈیا کے اندر بھجوا دیا ہے, یا وہ لوگ جو انڈیا کے ساتھ ٹائز اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں, یا امریکی ایجنٹ وہ ہیں جو کہتے ہیں جی امریکہ سپر پاور ہے, امریکہ تو ہمارا وینٹیلیٹر ہے, امریکہ کی مرضی کے بغیر تو ہم روس سے نہ گیس لے سکتے ہیں, نہ گندم لے سکتے ہیں, نہ ہم کوئی اور ٹرمز وہ کر سکتے ہیں. یہ سارا کچھ ان کے اپنے اوپر آ رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, تینوں پارٹیز کا اکٹھا وہاں پر فیصلہ کریں, ہم تو تیار ہیں, ہم نے تو 40,000 رسیدیں وہاں پر جمع کرائی ہیں. ان پارٹیوں سے پوچھیں انہوں نے کتنی رسیدیں جمع کروائی ہیں. ہمارے تو 32 کروڑ روپے کا مسئلہ تھا جو فورن فنڈنگ بھی نہیں. ٹھیک ہے علی صاحب, میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے, میں کامنٹ لے لوں اسی پہ جو آپ بات کریں. کھیلدار صاحب آپ کو کیا سیاسی فائدہ ہوگا؟ عالیہ حمزہ صاحبہ کہہ رہی ہیں ہم نے تو ساری رسیدیں جمع کرائی ہیں, آپ اپنی فکر کریں. دیکھیں پہلی بات میں ان کا بار بار یہ کہہ رہی تھی بلوچستان میں بارشوں کے حوالے سے اس نے بات کی. آج میں وزیر اعظم صاحب نے ایک میٹنگ کی تھی جس میں چاروں صوبوں کے چیف سیکرٹری اور کچھ وزیر اعلیٰ اور ایم این ایز اور باقی جو عملدار تھے وہ سب این ڈی اے میں سب موجود تھے. ایک بڑی میٹنگ ہوئی, 3 گھنٹے کی وزیر اعظم ہاؤس میں میٹنگ تھی, میں اس میٹنگ میں موجود تھا. اور ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب 20 گھنٹے کام کرتے ہیں, 4 گھنٹے وہ آرام کرتے ہیں, اور عمران کی تباہی کی وجہ سے اس کو 4 گھنٹے بھی نیند نہیں آتی, میں آپ کو بتا دوں.
اور دوسری بات یہ کہ ہمارا وزیر اعظم جاگ رہا ہے، وہ ان کی عمران خان کی طرح ایک نشئی وزیر اعظم نہیں ہے جو جا کے بنی گالا میں سو جائے۔ اب میں بتاؤں 8 سال سے انہوں نے فارن فنڈنگ کیس کو روکا ہوا ہے، 8 سال سے انہوں نے وہاں پہ اسٹے پہ پہلے چل رہے تھے، اور یہ اس کو یہ چاہتے ہیں کہ فارن فنڈنگ کا نہیں آئے۔ ہم الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فارن فنڈنگ کا کیس جلدی اس کا فیصلہ جو محفوظ کیا گیا اس کو قوم کے سامنے لایا جائے، جو ان کی چوری ہے، جو ان کے ڈاکے ہیں، جو ان کا پیسہ اسرائیل انڈیا سے آیا ہے، اس کو قوم کو بتایا جائے کس طرح انہوں نے اسی پہ میں آپ کا بھی کامنٹ لینا چاہوں گی۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس آپ کے خیال میں کیا سیاسی فائدہ ہو سکتا ہے حکمران اتحاد کو، اور آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کیا سیاسی نقصان ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کو؟ دیکھیں جی، جس فائدے کی امید میں یہ بار بار اب یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس کیس کا فیصلہ کیا جائے، وہ فائدہ انہیں میرا خیال ہے کبھی حاصل نہیں ہوگا، اس لیے کہ یہ ممنوعہ فنڈنگ کیس صرف اس بنیاد پہ بن گیا کہ کچھ ایسے پیسے تھے، میں نے بھی خود بھی امریکہ میں جو لوگ ان کے پی ٹی آئی کو ڈونیشنز دیتے تھے ان سے بات کی، اس کے پراپر وہ اکاؤنٹس انوائسز نہیں رکھ سکے ہیں، جس کی وجہ سے مطلب وہ مانتے ہیں کہ ٹیکنیکلی وہ ٹھیک نہیں تھا آڈٹ پوائنٹ آف ویو سے، اور اس کو یہ لے کے بیٹھ گئے ہیں اس طرح کہ جیسے یہ کوئی فنڈنگ اسرائیل سے آئی تھی یا انڈیا سے آئی تھی۔ بابا انڈیا کے ساتھ کاروبار تو اتفاق فاؤنڈری اور اتفاق شوگر ملز کیا کرتے تھے، یہ مجھے معلوم ہے، ہمارے ایک سفیر ہوتے تھے دلی میں بہت عرصہ پہلے، میں ڈیٹ نہیں بتاؤں گا، وہ کہا کرتے تھے کہ اصل میں ایل سی کھلتی ہے اٹلی اور جرمنی کی، اور مشین جو ہیوی مشینری ہے سیمنٹ پلانٹس کے لیے اور اس کے شوگر ملز کے لیے، اور روڈ رولرز جو ہیں۔ میرے پاس وقت ختم ہو گیا۔ آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، فیڈ بیک دیجیے گا، خیال رکھیے، اللہ حافظ۔